अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब अली बाबा लाल शाह मरी वाले जो हैं उनका उर्स चल रहा है, तो 7 दिन उनका उर्स रहता है। तो अब मैं इधर कराची में बैठा हुआ हूँ, सूफ़ी सफ़र चैनल लेके, मोहम्मद अली अलवी मेरा नाम है, लेकिन एक मेरे पास ऐसा एविडेंस है जो मैं लाल शाह बादशाह की खिदमत में इस उर्स के मौके पे पेश करना चाहता हूँ, ताकि जितने भी आपके चाहने वाले हैं, आपके मोहब्बत करने वाले हैं, आपके साथ इश्क करने वाले लोग हैं, उनके लिए ये एक मशअल राह बन जाए। हज़रात गिरामी, मेरे वालिद साहब जो हैं वो फ़ौज में थे, आर्मी में थे, बलोच रेजिमेंट में, और मेरा एक ताया था वो पंजाब रेजिमेंट में था। अब वो जो पंजाब रेजिमेंट वाला ताया है उसकी प्रमोशन रुकी हुई थी। उसने बनना था जनाब, उस वक़्त ये जमादार कहते थे नायब सूबेदार को, यानी JCO को ये जमादार कहते थे, उस दौर की बात है ये। तो वो जनाब जमादार ना बन सकिया, बहुत सारी वजूहात होती हैं प्रमोशन के लिए, जो प्री रिक्विजिट्स होते हैं, जो बंदा उनको पूरे करता है। फ़ौज का एक दस्तूर है, फ़ौज का एक कानून है, फ़ौज का एक फार्मूला है, तो उस पर जो पूरा नहीं उतरता तो वो डेफिनेटली वो डिलीट मार दिया जाता है उसको कि नहीं यार, ये कैसे बंदों को संभालेगा, ये कैसे लीड करेगा, ये कैसे कमांड करेगा। तो अब वो बड़ा परेशान था। तो हमारे वाले साहब जो हैं वो तो 2-3 साल के बाद सिपाही ही वापस घर आ गए थे, तो इसलिए उनको तो इतना मसला नहीं था, लेकिन इसके दुख में वो बड़ा शरीक था बराबर का। उन्होंने कहा यार, उनका नाम था मुख्तार साहब, मुख्तार नाम था इनका, कज़न था, कि यार मुख्तार की हो सकता है हूँ, 10 ऐसी तो कुछ कर सकते हैं। उन्हें कहा यार तू की कर तू तो आप 2-3 साल बाद जान छुड़ा के चला गया है, ठीक है, तू तो कुछ नहीं कर सकता। उन्होंने कहा नहीं यार मैं रहा। मेरे वालिद साहब ने कहा कि यार मैं ना मरी रहा, ये भी अपनी फ़ौज की नौकरी के सिलसिले में कुछ दिन इसने वहाँ पे गुजारे, हमारे वाले साहब ने। लेकिन चूँकि ये खोजी टाइप आदमी था, तो ये औलिया अल्लाह की खोज में बहुत रहते थे। हज़रत मियाँ शेर अहमद रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे। मियाँ शेर अहमद रहमतुल्लाह अलैह के आगे एक खलीफा थे सूफ़ी रहमत अली रहमतुल्लाह अलैह कंग शरीफ वाले, तो ये उन्होंने मुरीद सी सिलसिला हज़रत मियाँ शेर मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह का। तो इनको खोज बड़ी होती थी। ये कुछ दिनों के लिए वहाँ पे जब गए हैं फ़ौज के सिलसिले में, कोई स्कीम करने गए हों या जो भी इनकी डिप्लॉयमेंट होगी, तो इन्होंने जनाब ना पूछा इत्थे कोई बुजुर्ग रहिंदा है कोई। उन्होंने कहा बुजुर्ग बहुत वड्डा रहिंदा है इत्थे, लाल बादशाह। इन्हें कहा यार मैनू मिलाओ लाल बादशाह दे नाल। तो ये जनाब लाल बादशाह नू मिल आया जा, मेरे वाले साहब जो हैं। अच्छा, मेरे वाले साहब ने ना कुछ पत्थर पहने हुए होते थे अपने गले में, अंगूठियाँ नहीं पहनते थे, लेकिन उनको ना पत्थरों को सुराख निकाल के तो उसके अंदर वो डोरी डाल के ना, तो वो इन्होंने पहने हुए होते थे। अच्छा, 10 दिन ही सी, लेकिन वो इनको अता हुए थे बाबे लाल शाह से, क्योंकि उनके पास ये कीमती पत्थर होते थे। बाबे लाल शाह के पास ऐसी जगह पे बैठे हुए थे, मुकाम पे बैठे हुए थे। तो अब्बा जी ने क्या किया, उसको साथ लिया कि चल यार तेरा काम कर देने हैं। बड़े ही मतलब यकीन और ईमान दे नाल ये उन्होंने नाल लैके मेरे वाले साहब चले गए ताए। उत्थे गए थे बाबा लाल शाह, तो अपनी हालत जो उनकी थी, अभी भी अगर आप को नसीब में हो तो उनकी तस्वीरें तो आपको मिल जाएंगी। तो आप हालत मजजूब में ही थे, जज़ब की हालत में ही थे। तो दुनिया जाके उधर बड़ी धक्के खा के बैठती थी, और जो भी लंगर वगैरह उनका होता था, जो उनके नसीबों में होता था, वो लेके चले जाते थे। हुण ये तो एक मकसद वास्ते गए सी भी प्रमोशन नहीं हुंदी,
ਤੇ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਨਾ ਜਾ ਕੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤੇ ਉਹ ਫੌਜ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪਹਿਲੇ ਆਲਰੇਡੀ ਸਲਾਮੀ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਰਵਾਇਆ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇਹ ਭਾਈ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਰੈਜੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਇਹ ਹਵਾਲਦਾਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉੱਤੇ ਫਿਰ ਜਮਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਿਹਾ। ਉਹਨੇ کہا یار چلو بیٹھ جاؤ۔ اچھا ابھی یہ وہاں سے اٹھے نا تو انہیں کہا یار چلو ذرا خیال کرنا کہ میریاں نا بلیاں بلیاں اتنے آؤندیاں نے، تو یہ نہ ہو پھر تسی ڈر جاؤ تو چیخاں مارو۔ اگر تم لوگوں نے نہیں جانا، مطلب یہ بڑے پیار محبت والے دونوں، اور پھر ایک غرض لے کے گئے تھے، یہ تو سمجھتے تھے کہ ابھی ہمیں رینک مل جائے گا، یعنی یہ یقین کی بات ہوتی ہے نا۔ تو انہوں نے کہا نہیں جی بابا جی اسی نہیں جانا، اسی اتھی ہی ہاں۔ تو انہوں نے کہا اچھا پھر ڈرے ہو نا؟ کہتے جدو ہی رات ہوئی نا تو شیر لینا بنا کے آنا شروع ہو گئے تو آ کے اچھا ہم نے وہی بات کی، ہم تو شیروں سے ڈرتے، ہم نے نا ویلا کر دیا بابا جی بچاؤ سانو۔ انہوں نے کہا بہ جاؤ، میں تمہیں کہا نہیں سی کہ میریاں بلیاں آن گیاں مینوں ملنے واسطے، تو تم بلیوں سے ڈرتے ہو یار؟ کیا تم لوگوں نے فوج میں کمانڈ کرنی ہے ہیں؟ پھر کہتے ہو مجھے جناب وہ بناؤ، کمانڈر بناؤ، JCO بناؤ۔ تو کمانڈ کیسے کرے گا؟ تو بلیوں میریوں سے ڈر گیا۔ بہرحال وہ بات ایک شغل میں پڑ گئی۔ تو بابا جی نے جناب کہا اچھا یار جا یار، اینی دنیا بنی پھردی ہے پنجابی۔ انہیں کیا گل سنا ہے کاکا، کنی دنیا پھر رہی ہے سٹار لا کے اپنے موڈیاں دے ہوتے ہیں۔ اچھا اب مزے کی یہ بات ہے کہ آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے، اگر آپ ہسٹری پڑھیں تو بابا لال شاہ کے پاس ایوب خان بھی جاتا تھا۔ اس کے علاوہ اور بھی، چونکہ وہ فوجی علاقہ ہے تو بڑے بڑے فوج کے جو افسر ہوتے تھے جن کے کام پھنسے ہوئے ہوتے تھے، تو وہ بھی اپنے کام نکلوانے کے لیے بابے لال شاہ کے پاس جاتے تھے۔ انہیں کہا کنی دنیا تارے لا کے پھر رہی ہے، توں ایک لا لیں گا تو کہڑا اتنے گورنمنٹ نو گھاٹا پہ جائے گا ہیں، تو جا تینوں تارا لگ جائے گا۔ وہ اس نے اس طریقے سے ان کو دوسرے دن واپس بھیج دیا۔ تو ہمارا وہ تایا کہتا ہے کہ میں جب وہاں پہ گیا تو میرا وہ جو کمانڈنگ افسر تھا جو بالکل ہی اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ مجھے ریکمینڈ کرتا، انہوں نے کہا ادھر آ یار مختار، تم کی رولے پاؤں پھرنا ہے ہیں؟ انہوں نے کہا حضور میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا سر۔ حضور نے سر میں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا تو جو کوئی کر دیتا ہے نا یہ کوئی نہیں کر سکتا، تو چل اپنا کاغذ اپنا وردی شردی تیار کر۔ انہوں نے کہڑا وہ کسی کو پوچھنا ہوتا، وہ تو جناب آلریڈی ساری چیزیں پوری تھیں، اس کی سروس بھی پوری تھی، باقی بھی ماشاءاللہ۔ اگر میں آپ کو اس کی تصویر دکھاؤں تو آج کے دور میں آپ کو ایسا خوبصورت جوان کوئی نہیں ملے گا، اتنا مطلب وہ خوبصورت جوان تھا اس وقت۔ انہوں نے کہا تیرے کیڑی کمی ہے یار؟ انہوں نے کہا حضور آپ سر آپ لوگوں نے خود ہی تو مجھے پیچھے کیا۔ اس نے نہیں تم اگلی لائن سے چالو۔ تو یہ جناب لال بادشاہ سرکار کی میرے پاس سٹوری، ٹریو سٹوری، ٹھیک ہے، جن کو حقائق کہتے ہیں، لیکن یہ حقیقت اب میں آپ کے سپرد کر رہا ہوں، اس کو آپ آگے لے کے چلیں۔ یہ اولیاء اکرام جو ہیں ان کا ایک رتبہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو بڑی ہی پاور دی ہوئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ہمیں ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے، ہم چونکہ ان پڑھ ہیں، اس سکول میں ہم پڑھے ہوئے ہی نہیں ہیں جس سکول میں انہوں نے PhD کی ہوئی ہیں، تو ان کے اختیارات بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے ان کو ملے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو ایویں نہیں ان کے پاس رش لگا ہوا ہوتا، کبھی نواز شریف جا رہا ہے، کبھی بے نظیر جا رہی ہے۔ اب دینا اندازہ لگائیں، اسی طرح صوفی برکت علی صاحب کے پاس دیکھیں ڈیرے لگائے ہوئے ہوتے تھے سب اقتدار لوگوں نے، اس میں شک والی بات ہے کوئی؟ تو ہم جو بات کریں گے یہ ہے سید لال بادشاہ سرکار کی۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے ابھی اجازت چاہتا ہوں، اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔ ہلو